एक परदेसी की कहानी है जो पिछले 12 साल से सऊदी अरब में मजदूरी करता था। 12 साल में उसके घर वालों ने एक बार भी उसकी शादी का जिक्र नहीं किया। वो जब भी थक हार के बिस्तर पर लेटता तो सोचता, मेरी पता नहीं शादी होगी या नहीं होगी, बच्चे होंगे कि नहीं होंगे। 12 साल बाद तो रूढ़ी की भी सुनी जाती है, पर मेरे माँ बाप कितने सख्त दिल हैं। जब भी घर में कभी शादी का जिक्र करता तो माँ बाप कहते घर बनवा लें। घर भी बन गया। फिर माँ बाप कहते तुम्हारी छोटी बहन जवान है, उसकी शादी कर दें। छोटी बहन की भी शादी हो गई। तुम्हारा छोटा भाई पढ़ रहा है, वो भी जवान है, उसकी भी शादी करनी है, उसकी भी शादी कर दी। माँ बाप लालची हो गए थे। माँ बाप डर भी थे कहीं यह बाद में हमारी मदद करे ना करे, पैसे भेजे ना भेजे। अब कामरान के दोस्त थे सऊदी अरब में, उसे एक ही बात कहते कि तुम्हारे माँ बाप पूरे गांव की शादी करा देंगे, तो नहीं कराएंगे, तुम्हारी नहीं कराएंगे। कामरान हंस के बात टाल देता और दिल में रोता रहता। एक बार कामरान ना छुट्टी आता है, तो जो उसका कजन भी है और दोस्त भी है, उसने एक प्राइवेट स्कूल खोल रखा है, उससे मिलने जाता है। बातों बातों में देखता है कि टेबल के ऊपर एक शादी कार्ड पड़ा है। वो अपने दोस्त से कहता है, ये शादी कार्ड किसका है? वो कहता है, मेरे स्कूल में एक टीचर पढ़ाती थी, उसकी शादी हो रही है। उसने कहा है कि सर आप मेरी शादी पे लाजमी आना। ये लड़की मेरी छोटी बहन की तरह है, बहुत समझदार और बहुत अच्छी है। तो कामरान कहा, चलो यार मैं भी शादी पे चलूंगा, मेरा भी दिल बहल जाएगा। सुलेमान ने गाड़ी निकाली, दोनों बैठे गाड़ी में और शादी में पहुंच गए। मकान छोटा था, कच्चा था, गांव का माहौल था। लोग बड़े अच्छे थे, मुखलस लोग थे, दिल के साफ थे। पंडाल सजा हुआ है। थोड़ी देर बाद ही ना बारात आ गई। ढोल ढमाका होता है, आतिशबाजी होती है। खूब हुल्लड़बाजी करने के बाद जब स्टेज पे दूल्हा और दूल्हे के बाप और दोस्त बैठते हैं ना, तो दिखने में इंतहाई बदतमीज लग रहे थे। और लड़की वाले बहुत शरीफ थे। खाना है ना खाने के बाद एकदम दूल्हे के बाप की आवाज बुलंद होनी शुरू हो गई। ऊंची ऊंची चीख रहा है। कामरान और सलमान भी आगे हुए, देखे माजरा क्या है। जब आगे हुए तो दूल्हा का बाप शोर मचा रहा है कि तुमने कहा था जहेज में ये सामान होगा, ना इसमें फ्रिज है, ना मोटरसाइकिल है, ना गाड़ी है। ये तुमने झूठ बोला था हमसे, हमारे साथ फ्रॉड करते हो। वो कहता है, जी झूठ नहीं बोला, फ्रॉड नहीं कर रहा, बस 1 महीने का टाइम दे। हमको कहीं से पैसे मिलने थे, वो पैसे लेट हो गए हैं, और हमारी कमेटियां निकलनी थी, वो भी लेट हो गई हैं, अगले महीने निकलेंगी। तो दूल्हे के बाप ने कहा कि जब कमेटियां निकलनी थी, जब भी शादी का दिन रखते ना, तुम्हें कौन सी जल्दी थी, कौन सी आखिर आ रही थी? ये शादी नहीं होगी, हम वापस जा रहे हैं। दुल्हन का बाप उनके हाथ पांव जोड़ता है, रिश्तेदार सब तरले मिन्नत करते हैं, पर वो बदतमीजी भी उतर आया। दूल्हा भी दुल्हन के बाप भी खूब बदतमीजी की और वहां से बारात लेके वापस चले गए। इधर कामरान और सुलेमान हक्का बक्का देख रहे हैं कि ये क्या वाकया पेश आ गया। कामरान अपने दोस्त सुलेमान से कहता है कि लड़की कैसी है? कहता है, लड़की बहुत शरीफ है, बहुत समझदार है। वो कहता है, अगर तू कहे तो मैं ना शादी करूं लड़की से। वो कहता है, बड़ी अच्छी बात की है। इतने में लड़की पर नजर पड़ती है, जो रोती हुई बाहर आती है, अपने बाप से जब गले मिलती है। कामरान उस लड़की को देखते रह गया, हक्का बक्का, इतनी खूबसूरत, इतनी प्यारी लड़की। वो ना कामरान कहता है आगे बढ़ा और लड़की के बाप से उनसे कहता है कि मैं आपकी बेटी शादी करना चाहता हूँ, मैं सलमान का कजन हूँ। सलमान को देखते हैं, सलमान भी हाँ करता है। लड़की के माँ बाप मान जाते हैं। अब कामरान कहता है, मैं शादी करूंगा एक शर्त पे। फिर सारे पंडाल में फिर आंखें नाम नम होनी शुरू हो गई, पता नहीं अभी क्या शर्त रखेगा। कामरान कहता है कि मैं शादी करूंगा आपकी बेटी से एक शर्त पे कि लड़की ने जो जोड़ा पहना हुआ है, इस जोड़े मेरे साथ जाएगी, जहेज में एक चीज नहीं जाएगी। लड़की के माँ बाप बड़े खुश होते हैं, उसका शुक्र अदा करते हैं, अल्लाह का भी शुक्र अदा करते हैं। और वहां पे कामरान का निकाह हो जाता है। ना कोई ढोल ढमक्का, ना कोई धमाल, ना कोई आतिशबाजी, सुकून से शादी हो गई। शादी के बाद कामरान के एक ही फिक्र थी कि कहीं मेरी माँ है वो घर सर पे ना उठा ले, क्योंकि वो बहुत लालची औरत है। वो अपने दोस्त सलमान की गाड़ी में बैठा है और वहां पहुंच के अपनी बीवी को ले घर पहुंचा। जो ही माँ ने दरवाजे पे अपने बेटे कामरान को, साथ उसकी एक औरत को देखा है जिसने दुल्हन का ड्रेस पहना हुआ है, वो बड़ी परेशान हुई। कामरान ने सारा वाकया बताया। वो ना सर पकड़ के बैठ गई। थोड़ी देर लड़ी है, चीखी है, फिर चुप कर गई। तो सोचती है कि जो भैंस दूध देती है उसकी लात भी खाना कोई मुश्किल बात नहीं है। और उसने ना ज़हन में प्लान सोच रखा था, कामरान तो चंद महीने रुकेगा, उसके बाद तो मैं इससे बदले लूंगी, इसको पूरे घर की नौकरानी बना के रखूंगी, मैं गिन गिन के बदले लूंगी।
کامران کے ساتھ اس کی بیوی کے جو دن تھے نا وہ بڑے اچھے دن گزرے۔ آخر وہ دن بھی آ گیا کہ کامران نے واپس سعودی عرب آنا ہے۔ کامران تسلی دیتا ہے اپنی بیوی کو، تم فکر مت کرو، میں تم کو اپنے پاس بلا لوں گا۔ وہ یہ دلاسا دے کے اپنی بیوی کو سعودی عرب آ گیا۔ سعودی عرب آ گیا تو ادھر کامران کی ماں نے اسے بدلے لینے شروع کر دیے، گھر میں نوکرانی بنا دیا، ڈانٹتی ڈبڑتی۔ آخر ایک دن تو حد ہی ہو گئی جب اس نے اپنی بہو کے منہ پہ تھپڑ دے مارا۔ اب تو وہ رو رہی ہے اپنے کمرے میں آ کے، اپنے شوہر کو فون پہ بتایا کہ میں نے بہت برداشت کر لیا، آج تو آپ کی ماں نے ہاتھ اٹھایا ہے۔ کامران اپنی ماں کو، باپ کو، سب کو جانتا تھا۔ وہ کہتا ہے فکر مت کر، میں تیرا کو بندوبست کرتا ہوں۔ وہ اپنے دوست کو فون کرتا ہے سلمان کو کہ میری بیوی کا پاسپورٹ بنوا دے۔ وہ کہتا ہے بھائی خیر تو ہے؟ کہتا ہے خیر ہی تو نہیں ہے، اگر میں آج اپنی بیوی کے ساتھ نہ کھڑا ہوا تو میری بیوی ٹوٹ جائے گی۔ میں تو برداشت کر گیا تھا، مرد ذات تھا، وہ برداشت نہیں کر پائے گی۔ اور یہ بات کسی کو معلوم نہ پڑے۔ اس کے دوست نے اس کا پاسپورٹ بنوایا، ادھر کامران نے ویزے کا بندوبست کیا، ٹکٹ کا بندوبست کیا، سارے کام کرانے کے بعد اس کی اگلے دن فلائٹ تھی۔ اپنی بیوی سے کہتا ہے کہ آج رات کیسے بھی بہانہ بنا کے اپنی ماں گھر چلی جا، اور وہاں سے سلمان بھائی تمہیں ایئرپورٹ چھوڑ دیں گے۔ لڑکی بڑی خوش تھی، اپنی ساس سے کہتی ہے کہ مجھ کو نہ کچھ کام ہے، امی کی طرف جا رہی ہوں۔ ساس نے کہا مہارانی جلدی آ جانا، وہ کہتی میں صبح آ جاؤں گی۔ وہ کہہ کے چلی گئی۔ ادھر سلمان آتا ہے، اس کو گاڑی میں بٹھاتا ہے، لڑکی کے ماں باپ گاڑی میں بیٹھتے ہیں، سب جاتے ہیں ایئرپورٹ، اپنی بیٹی کو بدیا کرتے ہیں، ڈھیروں دعائیں دیتے ہیں۔ بیٹی ان کی بیٹھتی ہے جہاز میں اور پہنچ جاتی سعودی عرب۔ ادھر کامران کی جو ماں ہے وہ انتظار کرتی ہے، ایک دن کا کہہ گئی ہے، آج دوسرا دن ہو گیا، مہارانی کے میں آنے دو، میں لاتیں توڑتی ہوں۔ کہتی تھی میں کل آ جاؤں گی۔ اس نے فون کیا اپنی بہو کے نمبر پہ، بہو کا نمبر بن جا رہا ہے، بڑی پریشان، نمبر بن جا رہا ہے۔ اس نے فون کیا اپنی کڑم کو، یعنی کہ اس کی جو کامران کی ساس کو، تو کہتی ہے آپ کو نہیں معلوم؟ کہتی کیا مطلب نہیں معلوم؟ آپ کی بہو تو اس وقت سعودی عرب میں بیٹھی ہے۔ کہتے ہیں کیا؟ وہیں پہ کامران کی ماں کے اور باپ کے ہاتھ پاؤں پھول گئے، ہکا بکا حیران پریشان کہ سونا دینے والی جو مرغی تھی، انڈا دینے والی جو سونا کا انڈا دینے والی مرغی تھی، وہ سعودی عرب چلی گئی ہے۔ اب تو کامران پیسے بھی نہیں بھیجے گا، ان کو پھر بھی فکر پیسے کی تھی، بیٹے کی فکر نہیں تھی۔ وہی ہوا، کامران نے کچھ دن بعد اپنی ماں کو فون کیا اور ماں سے کہا دیکھیں میں گاہے بگاہے آپ کی مدد کرتا رہوں گا، لیکن جو آپ نے میرے ساتھ کیا وہ میں برداشت کر گیا۔ آپ کو میری بیوی پہ ہاتھ نہیں اٹھانا چاہیے تھا، گھر میں نوکرانی کو بھی چھٹی کرا دی، اسے نوکروں کی طرح کام کراتے رہے، یہ اچھی بات نہیں ہے۔ اب ماں باپ کہیں نہیں بیٹا غلطی ہو گئی، یہ ہو گیا۔ کہتا ہے غلطی تو ہو گئی، غلطی مجھ سے ہوئی ہے کہ میں نے جو کمایا آپ کو بھیجتا رہا۔ کامران کہتا ہے باقی دوستوں کو کہتا ہے جو آنے والے ہیں، کسی بھی کنٹری میں جانے والے ہیں، کہ پاکستان میں اپنا اکاؤنٹ کھول کے آؤ، پھر کسی کنٹری میں جاؤ اور اس میں گاہے بگاہے رقم جمع کرتے رہو، سارے ہاتھ کاٹ کے اپنے والدین کو مت دے دو۔ والدین جو پیسہ دیکھتے ہیں لالچی ہو جاتے ہیں، سب ایسے نہیں ہیں لیکن چند ایک ایسے ہوتے ہیں۔ یہ کہانی ہے کامران کی۔ آپ اس کے بارے میں بڑے بلب سے روشنی ڈال کے بتائیں کامران نے صحیح کیا یا غلط کیا۔ کمنٹ باکس میں آپ کی رائے کا انتظار کریں گے۔ دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اللہ حافظ۔